स्मोक जान का रूप, पंजाब में शिद्दत बरकरार। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, रावलपिंडी, मुल्तान और दीगर शहर मुतासर। हद निगाह इंतहाई कम होने के बाद मोटरवे M2, M3 और M4 मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद। शहरी सूरत हाल के पेश नजर दिन के औकात में सफर को तरजीह दें, हुकाम की अपील। कलर कहार में मोटरवे सॉल्ट रेंज में ट्रैफिक हादसा, तेज रफ्तार कार ऑयल टैंकर से टकरा गई, 2 अफराद जाम बहक, 1 जख्मी। लाशें और जख्मी ट्रॉमा सेंटर कलर कहार मुंतकिल। कुछ लोगों ने जाती मकासद के लिए मुल्क दाव पर लगा दिया, मुझे सियासत से बेदखल किया गया, पार्टी सदारत ले ली, इन फैसलों से मुल्क को नुकसान पहुंचा, सब तबाही के जिम्मेदार हैं। तरक्की में रुकावट ना आती तो पाकिस्तान आज G20 का हिस्सा होता। नवाज शरीफ का लंदन में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा मईशत दोबारा तरक्की की राह पर गामजन, हालात दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं। शहबाज शरीफ दिलो जान से मुल्क की हालत बदलने में मसरूफ हैं। कुछ दिन पहले ख्वाजा आसिफ से नारमा सलूक किया गया, ये बदतहजीबी वाला कल्चर लाए, अच्छा हुआ इनसे जान छूट गई। गाड़ियों के पीछे भागना और नारे लगाना इनका नसीब है। हर वक्त एहतजाज, जलाओ घेराओ, ऐसा नहीं हो सकता। अवाम जान चुके हैं हुकूमत काम कर रही है, अब कोई सड़कों पर निकलने को तैयार नहीं। मुल्क से फितना पार्टी का खात्मा हो रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुखालिफिन पर तनकीद, कहा अवाम की फलाह बहबूद और मसाइल का खात्मा पंजाब हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। अपना घर स्कीम शुरू हो चुकी, मुझे खुदा न खास्ता कैंसर नहीं, पैराथायरॉयड का मसला है, इलाज स्विट्जरलैंड और अमरीका के अलावा कहीं नहीं। लंदन में ट्रेन पर सफर के दौरान ख्वाजा आसिफ से बदतमीजी, वीडियो मंजरेआम पर आ गई। नामालूम शख्स ने स्टेशन पर ताक़ुब किया, नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल, चाकू से हमले की धमकियां भी देता रहा। तहरीक इंसाफ 24 नवंबर को एहतजाज के लिए तैयार, मुल्क भर में मुजाहिरों की कॉल। अलीमा खान ने कहा अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ और मैंडेट की वापसी के लिए बाहर निकलेंगे, इस्लामाबाद की तरफ भी मार्च होगा, मुतालबात मनवा कर ही दम लेंगे। एहतजाज की तैयारियां मुकम्मल, इस बार कोई वापसी नहीं होगी, वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ललकार। हम दुश्मनों के खात्मे का मिशन, सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के जिला केच में ऑपरेशन, अहम कमांडर समेत 4 दहशतगर्द हलाक, असलहा और बारूदी मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक मतूब दहशतगर्द सना उर्फ बारो खुदकुश हमलावरों की भर्तियां करता था। फोर्सेस की मेरान शाह में कार्रवाई, 8 खारिज हलाक, 6 जख्मी। अमन व अमान ने खलल डालने वालों को भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। सदर और वजीर आजम की कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। पाकिस्तान में चीनी शहरियों की सिक्योरिटी यकीनी बनाने का अज़्म, हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठा रही है, मुल्क से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वज़ीर आज़म की चीनी नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात में यकीन दहानी, कहा 2 तरफ़ा ताल्लुकात की मजबूती के नए दौर का आगाज हो चुका। शहबाज शरीफ की सदर आज़रबाईजान इल्हाम अलियव से भी मुलाकात, मईशत, टेक्नोलॉजी और काबिल तजदीद तवानाई के शोबों में ताउन के फरोग पर इत्तेफाक। तरक्की पजीर ममालिक को कर्ज नहीं इमदाद दी जाए, माहौलियाती तब्दीलियों के असरात से निमटने के लिए आलमी मदद नागुज़ीर है। 2030 विजन पर अमल दरामद के लिए $6,800 अरब की जरूरत, पाकिस्तान तन्हा कुछ नहीं कर सकता। बर वक्त इकदामात ना किए तो मजीद नुकसान होगा। COP 28 में किए गए वादों पर अमल दरामद होना चाहिए। वजीर आजम का बाकू में COP29 समिट से खिताब, कहा पाकिस्तान ने तबाहकुन सैलाब का सामना किया, $30 अरब का नुकसान हुआ, हजारों एकड़ फसलें तबाह और लोग बेघर हुए। आलमी बरादरी वादे पूरे करे, रवा दिहाई के आखिर तक 30% गाड़ियों को मुतबादिल तवानाई पर मुंतकिल करने का अज़्म। मिनी बजट नहीं आएगा, पाकिस्तान ने IMF को मना लिया, अवाम पर टैक्सेस का मजीद बोझ नहीं डाला जाएगा। FBR हुकाम के मुताबिक 12,970 अरब का सालाना हदफ बरकरार रहेगा। पेट्रोलियम मसनूआत पर GST भी नहीं लगाया जाएगा। इजाफी हंगामी टैक्स इकदामात की फिलहाल जरूरत नहीं। मुआशी सरगर्मियां बढ़ाकर टैक्स शॉर्टफॉल पूरा करने का प्लान। ताजिर 2 स्कीम में कुछ तब्दीलियों पर भी बातचीत मुतवक्के। आलमी मालियाती इदारे का टैक्स टू GDP की शरह में इजाफे पर इत्मीनान का इजहार। ज़रूरी टैक्स इस्लाहात के लिए सूबाई सतह पर कानून साजी का अमल तेज करने पर जोर।
پاکستان کی عدالتی تاریخ میں نئے باب کا اضافہ، پہلے آئینی بینچ کی آج پہلی سماعت، 18 مقدمات سنے جائیں گے۔ عام انتخابات 2024 ری شیڈیول کرنے کی درخواست کی سماعت ہوگی۔ بیرون ملک اثاثے رکھنے والوں کی نااہلی کی درخواست بھی سنی جائے گی۔ پی ڈی ایم حکومت کی قانون سازی کالعدم قرار دینے کی درخواست بھی مقرر۔ اسموگ جان کا روگ، پنجاب میں شدت برقرار، لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ، راولپنڈی، ملتان اور دیگر شہر متاثر۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے کے بعد موٹر وے M2، M3 اور M4 مختلف مقامات پر ٹریفک کے لیے بند۔ شہری صورتحال کے پیش نظر دن کے اوقات میں سفر کو ترجیح دیں، حکام کی اپیل۔ آج سے 16 نومبر تک بارشوں کی پیش گوئی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، فیصل آباد اور جہلم میں بادل برسنے کا امکان۔ قلعہ سیف اللہ، بھکر، ڈیرہ غازی خان اور دیگر علاقوں میں بھی رم جھم متوقع۔ بارش کے باعث فضائی آلودگی میں کمی ہو سکتی ہے، محکمہ موسمیات کا موقف۔ لاہور میں اجرتی قاتل بے لگام، پولیس خاتمہ کرنے میں ناکام۔ بے لگام شوٹرز قتل کی متعدد ہائی پروفائل وارداتوں میں ملوث۔ امیر بالاد، شاہد صدیق، جاوید بٹ پر حملے اجرتی قاتلوں کے ذریعے کیے گئے۔ خطرناک شوٹرز کو پکڑنا پولیس کے لیے بڑا چیلنج۔ مریم نواز کے خط لکھنے کے بیان پر وزیر اعلیٰ بھارتی پنجاب کا دلچسپ تبصرہ، کہا نواز شریف کی بیٹی کہتی ہیں دھواں لاہور جا رہا ہے، دلی والی کہتے ہیں دھواں دلی جا رہا ہے، کیا ہمارا دھواں ہر طرف گھومنے جا رہا ہے؟ بی بی آپ بھی چٹھی لکھ لیں۔ کراچی سمیت سندھ کے 26 اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن کا مارکا آج سجے گا۔ 274 پولنگ سٹیشنز قائم، 213 انتہائی حساس اور 50 حساس قرار۔ 33 نشستوں پر 175 امیدوار آمنے سامنے۔ کراچی کے علاقے انچولی میں ہوٹل پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، راہگیر زخمی۔ پولیس کے مطابق واقعہ ابتدائی طور پر ٹارگٹ کلنگ لگتا ہے۔ جو بائیڈن کے ساتھ ملاقات بہت اچھی رہی، ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹرویو میں بائیڈن سے ملاقات کی اندرونی کہانی بیان کی، کہا اقتدار کی منتقلی سے متعلق ریپبلکن اور بائیڈن کے ٹیمز میں اچھا رابطہ ہے۔ جو بائیڈن کے ساتھ مشرق وسطیٰ پر تفصیلی بات چیت ہوئی، یوکرین کے مسئلے پر بھی گفتگو ہوئی۔ اور نئی منزل، نیا ہدف، شاہین ایک اور امتحان کے لیے تیار۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا T20 آج ہوگا۔ کپتان رضوان کینگروز کو وائٹ واش کرنے کے لیے پرعزم۔ سازشی نظریات، فیک نیوز اور نفرت کا فروغ، برطانوی اخبار دی گارڈین نے ایکس کا بائیکاٹ کر دیا، کہا سوشل میڈیا سائٹ کے مثبت سے زیادہ منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں، دوسرے پلیٹ فارمز کے استعمال کا منصوبہ زیر غور ہے۔ امریکی صدارتی انتخابی مہم کے دوران بھی اشتعال انگیز اور نفرت پر مبنی مواد کی تشہیر کی گئی۔ اسرائیل نے غزہ کو مقتل بنا دیا، شمالی علاقے میں ایک اور پناہ گاہ پر حملہ، جبالیہ اور خان یونس پر بھی حملے، بچوں اور خواتین سمیت مزید 10 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 50 شہادتیں، تعداد 43,712 ہو گئی۔ اقوام متحدہ نے 50,000 بچوں کے فوری علاج میں مدد کی اپیل کر دی۔ لبنان میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، بیروت سمیت کئی شہروں پر بمباری، عمارتیں ملیہ میٹ، 2 دن میں 74 شہری شہید، حزب اللہ کا جوابی وار، 6 صہیونی فوجی جہنم واصل، اسرائیلی فوجی اڈے پر بھی حملہ، درجنوں راکٹ داغ دیے، لبنان سے کوئی جنگ بندی نہیں ہوگی، اسرائیلی وزیر دفاع کی ہٹ دھرمی برقرار۔